अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं शुएब इमाम और आप देख रहे हैं शेयरिंग ऑफ प्रोफेशनल विजडम सीरीज़ का एक और खुसूसी इंटरव्यू। दोस्तों, कहते हैं नाकामी कामयाबी की पहली सीढ़ी होती है, मगर जब इंसान नाकाम होता है तो वो खुद पर से यकीन खो बैठता है, नाउमीद हो जाता है और डिप्रेशन का शिकार हो जाता है। दोस्तों, हमारे पास एक ऐसी कहानी आज मौजूद है जो पिछले 10 सालों से कई तरह के चैलेंजेस और नाकामियों का सामना कर रही हैं, मगर उन्होंने हमेशा ख्वाब बड़ा देखा, हमेशा खुद को मोटिवेट रखा और अपने ख्वाब को हकीकत की शक्ल दी। आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं गुलाम हुसैन साहब से, जिन्होंने CSS का 3 बार इम्तिहान दिया मगर आपको फेलियर का सामना करना पड़ा। इसी तरह आपने PMS का 2 मरतबा इम्तिहान दिया मगर फिर भी आपको फेलियर का सामना करना पड़ा और आखिरकार 6ठी मरतबा आपको कामयाबी हासिल हुई और आपने PMS 2019 के इम्तिहान में असिस्टेंट कमिश्नर की हैसियत से अपनी जगह बनाई। वेलकम टू फाउंडेशन सर। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने मुझे यहाँ पे मदऊ किया और मैं फाउंडेशन का बहुत शुक्रगुजार हूँ। उन्होंने मुझे इतना ऑनर बख्शा, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। रियली ऑनर टू हैव यू सर। मैं आपकी कहानी को जानना चाह रहा हूँ कि आपने 6 अटैम्प्ट्स की, जिनमें से आपकी 5 अटैम्प्ट्स जो थी वो फेल हो गई। 3 CSS की आपने अटैम्प्ट की, 2 PMS के अटैम्प्ट की। इस तमाम सिनेरियो में आपने इतना बड़ा ख्वाब देखा, लेकिन हुआ यूँ कि आपकी बहुत ज़्यादा फेलियर्स आए आपकी ज़िंदगी में। घर के हालात भी बहुत ज़्यादा मुश्किल थे, आपने बताया। आपकी पर्सनल लाइफ भी जो है काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड थी। इन तमाम चीज़ों के दरमियान आपकी मोटिवेशन जो है वो कभी ख़त्म नहीं हुई, आप नाउमीद नहीं हुए। सर, वो ड्राइव क्या थी जिसने इन तमाम तर नाकामियों के बावजूद आपको मोटिवेट रखा? पहले तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ और ये बहुत अच्छा सवाल है जो मेरी ज़ाती ज़िंदगी से बहुत मुतल्लिक़ा है। इसमें मैं ये बात बताऊंगा कि जिस इलाके से मेरा ताल्लुक़ है और जिस एरिया से मैं मतलब एक पसमानदा इलाके से ताल्लुक़ रखता हूँ और मेरे घर के हालात जो जिस तरह के रहे हैं, उसमें एक एहसास महरूमी था, एक कमी थी, एक खामी थी, एक गैप था जिसको फ़िल करना था मैंने। और इस दौरान मैं उसको बार बार उसको फ़ील करता रहा और जैसे ही वो महरूमी मेरे सामने आती थी, मैं ये समझता था कि वही मेरे लिए एक बर्निंग डिज़ायर थी, एक ड्राइविंग फोर्स थी जिसने मुझे मोटिवेट रखा कि मैंने कुछ करना है, कुछ ऐसा करना है कि जिसमें मैं अपनी ज़िंदगी भी तब्दील कर सकूं और अपनी फैमिली के साथ साथ जो मुझसे लोग रिलेटेड हैं या जिनको मैंने सर्व करना है, मैं उनकी ज़िंदगी में भी आसानियाँ पैदा कर सकूँ। और इसमें ज़्यादातर जो किरदार रहा है वो मेरी फैमिली का भी है। उसमें बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने मुझे मोटिवेट रखा और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने मुझे डीमोटिवेट किया। और डीमोटिवेट भी एक्चुअली एक मोटिवेशन है। जब आपको कोई डीमोटिवेट करता है तो आप उसको एक डब्बे में बंद करके साइड पे रख देते हैं, तो वो एक ऐसा ड्राइविंग फोर्स होता है कि आपको एक सीधी लाइन में लेकर जाता है कि जब जो बंदा मुझे डीमोटिवेट कर रहा है, एक्चुअली मैं मतलब अपने आप को चार्ज अप कर रहा हूँ, उसको लेकर चल रहा हूँ कि अब मैंने कुछ करना है और इसको गलत साबित करना है। सो ये भी एक मोटिवेशन सोर्स रहा है। बाकी जैसे मैंने कहा है कि मेरी फैमिली का बड़ा उसमें किरदार है, ख़ास तौर पर मेरे वालिद साहब, वो उन्होंने बहुत साथ दिया। फाइनेंशियली बहुत कमज़ोर थे वो, उन्होंने मुझे मास्टर्स तक पढ़ाया। उसके बाद फिर मैंने खुद इस चीज़ को टेक अप किया और मैंने खुद इसको आगे बढ़ाया और साथ साथ वो मुझे मोटिवेट करते रहे, साथ साथ मुझे बताते रहे कि बेटा ये हालात आते रहते हैं, हमने भी फेस किए हैं, आप भी निकलो आगे, करो कुछ, उठो। उसके बाद जब मेरी शादी हुई, मैरिटल लाइफ के बाद, मतलब आप ये समझ लें कि मेरे 2 बच्चे हैं और उन 2 बच्चों के साथ भी मतलब उनको अब उनकी जो है वो परवरिश के साथ साथ मैं इस अटैम्प्ट को लेकर चला हूँ, इस ड्रीम को लेकर चला हूँ, इस गोल को लेकर चला हूँ। तो इसमें मैं अपनी जो मेरी मिसेस हैं उनका भी मैं मशकूर हूँगा, फैमिली सारी का, ख़ास तौर पर वालिद साहब और वालदा साहिबा, उनकी दुआओं का नतीजा है कि मैं इस मकाम पर पहुँचा हूँ। तो मोटिवेशन का जो सोर्स है वो तीन तरह के एंगल से चलता है। एक आपकी पर्सनल जो इनर सेल्फ होती है, उसमें आपका एक ड्रीम होना चाहिए। दूसरा जो आपके बाहर के लोग हैं जो आपको डीमोटिवेट करते हैं, वो सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन होता है कि आपने उनको गलत साबित करना है। और तीसरा जो सोर्स है वो आपकी फैमिली होती है। सही। सर, इस दौरान आपने कहा कि एक मेंटोर ने मुझे बहुत गाइड किया, उन्होंने मुझे मोटिवेट किया, तो उन मेंटोर का किरदार आपकी ज़िंदगी में क्या रहा? मैं सर हमेशा से ये एक सूफियाना बात भी है और एक जनरल बात आम हमारी
بینگ اے مسلم ہمارے ہاں ہے کہ ہمیں ہر چیز کے لیے ایک گائیڈ چاہیے ہوتا ہے. ایون ہم ریلیجن کی طرف جائیں تو ہمیں ایک گائیڈ چاہیے ہوتا ہے. ہم جو ہے اگر ہم پروفیشنل لائف کی طرف آئیں تو اس کے لیے بھی ہمیں ایک گائیڈ چاہیے ہوتا ہے. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ قاسم علی شاہ صاحب کا میری زندگی میں بہت بڑا کردار ہے. ہماری پہلی ملاقات جو ہے نا وہ 2011 میں ہوئی تھی اور میں نے ان کے ساتھ کام بھی کیا ہے اور ان کی شاگردی میں بھی رہا ہوں. میں نے کافی ان سے سیکھا ہے. اس ٹینیور میں نے جو یہ 6 اٹیمپٹس دیے ہیں, اس ٹینیور میں نے 10 سال کا جو پیریڈ گزارا ہے, اس میں نے کبھی ان سے رابطہ ختم نہیں کیا. اپنے مرشد اور اپنے گرو کے ساتھ رابطہ جوڑے رکھنا بھی ایک موٹیویشن ہے. اور وہ مجھے گاہے بگاہے میرے اوپر بہت سارے مسائل آئے, وہ گاہے بگاہے مجھے گائیڈ کرتے رہے, موٹیویٹ کرتے رہے. اور جب میرے اوپر ایک ایسا مسئلہ آیا کہ میں اس سے نکلنے کے لیے بہت ہی مجھے تگ و دو کرنی پڑی, اس دوران انہوں نے نہ صرف مجھے موٹیویٹ کیا, مجھے حوصلہ دیا, میرے ساتھ کھڑے رہے, اور بلکہ میرے والد صاحب کو بھی وہ فون کر کے بتاتے تھے کہ آپ کا بیٹا بہت کچھ کرے گا اور آپ جو ہے نا ہم آپ کے ساتھ ہیں. اس طرح میری فیملی کو بھی انہوں نے موٹیویٹ کیا. اس کے ساتھ مجھے بھی اس جو پرابلم تھا بہت بڑا, اس سے نکالنے میں انہوں نے مجھے مدد کی. تو میں جب بھی ان سے ملتا ہوں تو ایک پازیٹیوٹی فیل کرتا ہوں اپنی زندگی میں. اور میں آپ کو پہلے بھی بتایا کہ میں چارج اپ ہو جاتا ہوں ان سے مل کر. تو یہ ایک مرشد سے رابطہ ہے جو آپ کو موٹیویٹ رکھتا ہے تھرو آؤٹ دس پیریڈ. میں آپ کو ایک بات شیئر کرنا چاہوں گا کہ قاسم علی شاہ صاحب سے جب بھی میں ملا ہوں, میں ان کے ادارے میں جو گلشن راوی میں ادارہ ہے ان کا, وہاں پہ اگر ان سے میں ملا ہوں یا میں ان کی فاؤنڈیشن میں آ کر ان سے ملا ہوں, تو میں جب ان سے ملتا ہوں تو وہ مجھے سلام نہیں کرتے, ہاتھ نہیں ملاتے, وہ ایسے بائیں کھول لیتے ہیں اور کہتے ہیں گلے لگ جاؤ. تو جب میں ان کے گلے لگتا ہوں تو میرے اندر ایک پازیٹیوٹی کی وائبس آ جاتی ہیں, ایک کرنٹ آ جاتا ہے جو مجھے کافی عرصے تک پھر چارج اپ رکھتا ہے اور میں اس کو لے کر چلتا رہتا ہوں. تو یہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک میجک ہگ ہے جو ہمیں ساتھ جوڑے ہوئے ہے. صحیح سر. 10 سال کی انتھک محنت کے بعد آپ نے اپنا خواب جو ہے اس کو پورا کیا ہے. یہ کیا احساس ہے, یہ کیا فیلنگز ہیں, تھوڑا سا شیئر کریں گے ہمارے ساتھ؟ میں اس وقت ایک سینس آف فلفلمنٹ اور ایک سینس آف اچیومنٹ محسوس کر رہا ہوں, کیونکہ جب آپ کی ایک ان ٹائرنگ ایفرٹ ہوتی ہے اور آپ کو اینڈ میں وہ پے آف کر جاتی ہے تو آپ کی خوشی کا جو ہے نا وہ لمٹس نہیں ہوتی خوشی کی. تو میں اس میں سمجھتا ہوں کہ جتنی میں نے مشکلات دیکھی ہیں اب وہ مجھے بھول گئی ہیں کہ جب یہ کامیابی مجھے ملی ہے تو میری وہ مشکلات مجھے چھوٹی لگنے لگ گئی ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مشکلات آتی ہیں, تمام انسانوں کی زندگی میں مشکلات آتی ہیں. مشکلات کے ساتھ جو جینا ہے نا وہی آپ کی کامیابی ہے. صحیح سر. جب آپ کو ناکامیاں ملتی ہوں گی, ٹھیک ہے, تو آپ نا امید بھی ہوتے ہوں گے, آپ ڈپریس بھی ہوتے ہوں گے, آپ کو اینگزائٹی بھی ہوتی ہوگی. اس دوران آپ وہ کون سا عمل کرتے تھے جس سے وہ تمام تر چیزیں ختم ہو جاتی تھیں؟ کیونکہ بہت سے ایسپرینٹس ہوتے ہیں جو کہ خودکشی کرنے تک آ جاتے ہیں. تو آپ کیا انہیں سجیسٹ کریں گے کہ ان چیزوں کو فالو کریں یا تھوڑا سا خود کو بحال کرنے کے لیے اپنی موٹیویشن کو, وہ کون سے عمل ہیں جو انہیں کرنے چاہیے؟ فیلئر ایکچولی یہ کنکریٹ چیز نہیں ہے, کوئی ٹچیبل چیز نہیں ہے. یہ فیلئر ایک مائنڈ سیٹ ہے. آپ اس کو اس طرح کہیں کہ ایک انسان فیل ہوتا ہے تو ایکچولی وہ دماغی طور پر ذہن میں اپنے ایک فیلئر کی ایک پکچر بنا لیتا ہے کہ اب میں ناکام ہو گیا ہوں. اگر وہ ایسا نہ کرے, فیلئر کو ایز اے ٹیسٹ لے, ایک ٹیسٹ لے. مثال کے طور پر اگر میں ایک اٹیمپٹ میں فیل ہوا ہوں تو میں نے اس کو بطور ٹیسٹ لیا, اس کو میں نے اینڈ آف لائف نہیں سمجھا, اس کو بطور ٹیسٹ لیں. اور ٹیسٹ میں تو بندہ فیل ہوتا رہتا ہے. تو اگر آپ اس کو ٹیسٹ کے طور پر لے کر اور اس کو ایک سیڑھی بنا دیں, زینہ بنا دیں سیڑھی کا, اور اس کے اوپر چڑھ جائیں تو ڈیفینیٹلی کامیابی ملتی ہے. ڈیفینیٹلی سر. سر آگے بڑھتے ہیں, انٹرویو کو آگے بڑھاتے ہیں. سر یہ جو ایک پیریڈ تھا جو فیلئرس کا آپ نے کہا کہ 10 سال کا فیلئرس کا پیریڈ گزرا, اس میں وہ کون سی ٹیکنیکس تھی جسے آپ غلط استعمال کر رہے تھے, یا آپ کی اپروچ تھی جو غلط تھی جو بعد میں صحیح ہوئی؟ وہ کیا عوامل تھے جن کی وجہ سے آپ مسلسل جو ہیں ان ایگزامس میں جو ہیں آپ کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا؟ اس میں سر 2 باتیں ہیں. ایک تو ایک میرا جو فیلئر تھا وہ ریٹن ایگزام میں تقریباً میں 4 دفعہ 3 دفعہ فیل ہوا. اس میں 6 اٹیمپٹس میں میری 3 پاس ہوئیں اور 3 فیل ہوئیں. تو
اس میں سر ایک بات ہے کہ ایک طرف تو ریٹن ایگزام میں آپ ناکام ہوتے ہیں، اس کی کافی زیادہ وجوہات ہوتی ہیں، دوسری طرف آپ انٹرویو میں ناکام ہوتے ہیں، انٹرویو میں آپ کا سکور کم رہتا ہے جس کی وجہ سے آپ ایلوکیشن آپ کی نہیں ہوتی. تو اس میں سر یہ میں بات بتاؤں گا کہ ریٹن میں جو ہے وہ ہماری ٹیکنیکس اور ہمارے جو میتھڈز ہیں وہ ہمیں فیل کروا رہے ہوتے ہیں. اس میں میری سب سے بڑی جو میری اس میں سمجھتا ہوں کہ میری مسٹیک رہی ہے جس کو میں نے کریکٹ کیا ہے اور گاہ بہ گاہ میں اس کو امپروو کرتا رہا ہوں، وہ میرا رائٹنگ سکل تھا. رائٹنگ سکل میں مطلب آپ کو ایک خاص قسم کا ایک جارگن چاہیے ہوتا ہے، خاص قسم کی ایک لینگویج چاہیے ہوتی ہے جو میں ساتھ ساتھ اس کو ڈیولپ کرتا رہا. تو اگر آپ اس خاص قسم کی لینگویج کا استعمال اس میں نہ کریں، میں اس کی مثال اس طرح دیتا ہوں کہ اگر آپ پاکستان افیئرس کے پیپر اٹیمپٹ کر رہے ہیں تو ہسٹری آف پاکستان کا جو جارگن ہے وہ علیحدہ جارگن ہے، ٹھیک ہے. اس طرح اگر آپ سوشیالوجی کا پیپر اٹیمپٹ کر رہے ہیں تو اس کی اپنی ایک لینگویج ہے، اس کا اپنا ایک سٹائل ہے لکھنے کا. تو ہر سبجیکٹ کو اس کے جارگن کے مطابق لے کر چلنا، یہ میری خامی رہی ہے جو کہ میں اس کو بڑا کافی دیر بعد اوور کم کیا ہے اور میں اس کو ریئلائز کیا ہے. دوسری بات ہے انٹرویو کی. انٹرویو میں ہم سب جو یہاں پر ایک مسٹیک کرتے ہیں وہ یہ کرتے ہیں کہ ہم کمیونیکیشن سکلز پر توجہ نہیں دیتے. کمیونیکیشن سکلز کے کوئی کورسز نہیں کروائے جاتے. ایون یونیورسٹی میں بھی، یونیورسٹی کے لیول پر بھی ہمیں اس بارے میں مطلب نہیں سکھایا جاتا اور نہیں بتایا جاتا. تو انٹرویو میں جو میرا فیلئر رہا ہے وہ کمیونیکیشن سکلز پہ کمانڈ نہ ہونا. مطلب میں اگر میری جو وربل ہے اور نان وربل کمیونیکیشن ہے اور جو آڈیو ویژول ہے آپ کا، یہ جو آپ کا مطلب ایک طریقہ کار ہوتا ہے بات کرنے کا، آپ کے جو آئی کانٹیکٹ ہوتا ہے، آپ کی جو ہینڈز موومنٹس ہوتی ہیں، وہ آپ کی زبان کے ساتھ میچ کر رہی ہوں اور آپ کی بات چیت جو ہے وہ ایک اچھے انداز میں ہو، تو اس سے جو پینلسٹ ہے وہ بہت متاثر ہوتا ہے اور آپ کو جو ہے نا وہ سکور دیتا ہے. لیکن میں اس میں کیونکہ میرے پاس اتنا اپرچونٹی نہیں تھی کہ میں کمیونیکیشن سکلز کو امپروو کرتا، لیکن میں نے خود سے ہی اور کچھ مینٹورز کے ساتھ، جیسے میں ذکر کیا ہے قاسم علی شاہ صاحب کا، اور ہمارے 2-3 CSP دوست ہیں، ان کے ساتھ میں رابطے میں رہا ہوں مسلسل اور مجھے گاہے بگاہے گائیڈ کرتے رہے اور اس میں نے کمانڈ کی ہے تو میں اس میں نکل گیا ہوں انشاءاللہ الحمدللہ. صحیح. سر اگر ہم بات کریں سبجیکٹس کی تو کچھ آپشنل سبجیکٹس ہوتے ہیں، کچھ کمپلسری سبجیکٹس ہوتے ہیں. کمپلسری سبجیکٹس میں آپ کو کن سبجیکٹس میں زیادہ مشکل آتی ہے؟ جو ایسپیرنٹس ہیں CSS کے یا PMS کے، ان کو کس طرح کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ جی PMS میں جو کمپلسری سبجیکٹس ہیں اس میں پہلا جو پیپر ہے انگلش ایسے کا، اس میں بچوں کو زیادہ مسائل کا سامنا ہوتا ہے. اس میں ایک خاص طرح کا ایک پیٹرن چاہیے ہوتا ہے ایسے کے پیپر میں، جو بچے اس کو ہینڈل نہیں کر پاتے. اس کی سب سے بڑی ریزن ہے لیک آف پریکٹس. بہت زیادہ اسٹوڈنٹس ایسے ہوتے ہیں جو ایگزام میں بیٹھ کر پہلی دفعہ ایسے لکھتے ہیں. تو میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ پریکٹس کریں ایسے لکھنے کی اور اس کو بار بار لکھتے رہیں اور اس کو کسی ایسے ٹیچر سے چیک کرواتے رہیں جس کی ایکسپرٹیز ہو اس میں، تو میرا نہیں خیال کہ آپ اس میں فیل ہو سکتے ہیں. دوسرا جو PMS میں کمپلسری پیپر ہے وہ ہے جنرل نالج کا. جنرل نالج میں موسٹلی مطلب اس دفعہ بھی بہت زیادہ لوگ جنرل نالج میں فیل ہوئے ہیں اور کافی کمپلیکسٹیز آئی ہیں. اس میں جو اسٹوڈنٹس غلطی کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ وہ انٹینسٹی لیول کو پہچان نہیں پاتے PMS میں. وہ 1 پیپر جو MCQs پیپر ہوتا ہے اس کے مطابق تیاری کر رہے ہوتے ہیں PMS کے پیپر کی، جنرل نالج کی. مطلب جو مارکیٹ میں بکس اویلیبل ہیں وہ 1 پیپر کے طرح سے ڈیزائن کی گئی ہیں، وہ PMS کے جنرل نالج کے لیے ڈیزائن نہیں کی گئی. جو PMS کا جنرل نالج کا پیپر ہوتا ہے اس کا جو ڈیفیکلٹی لیول ہے وہ ایڈوانس ہوتا ہے. تو اس کے لیے میں یہ ریکمینڈ کرتا ہوں کہ آپ لوگ ایک تو نیوز پیپر بہت زیادہ پڑھیں. نیوز پیپر میں کافی ایسی انفارمیشن ہوتی ہے جو اس میں آپ اس کو اپڈیٹ ساتھ ساتھ کرتے رہیں تو آپ اس میں جنرل نالج میں کے پیپر میں اچھا سکور لے جاتے ہیں. دوسری جو بات ہے وہ ہے ڈاکیومنٹریز. اگر آپ انٹرنیشنل چینلز کی ڈاکیومنٹریز دیکھیں اور مختلف ٹاپکس سرچ کر کے آپ یوٹیوب پہ یا آپ گوگل پہ جا کے سرچ کر کے ان کو ڈیٹیل سے پڑھیں. اس کی مثال میں اس طرح دیتا ہوں، جب آپ ایک MCQs پڑھتے ہیں تو آپ ایک MCQs پڑھ رہے ہوتے ہیں. جب آپ ایک پیرا پڑھتے ہیں کسی چیز کے متعلق تو اس میں 10 MCQs آپ کے تیار ہو جاتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں آبجیکٹیو پڑھنے کے بجائے ہمیں سبجیکٹیو پڑھنا چاہیے.
डेफिनेटली सर. सर अगर हम अब ऑप्शनल सब्जेक्ट्स की बात कर लें तो उनमें जो ऑप्शनल सब्जेक्ट्स की साइंस होती है उन्हें चूज़ करने की, वो क्या होती है? और अक्सर लोग जो है वो ऑप्ट करते हैं जो आसान सब्जेक्ट्स हों, हालांकि लोग रिकमेंड करते हैं कि जो आपकी स्टडीज़ से रिलेटेड हों, जो आपकी ग्रेजुएशन से रिलेटेड हों, जिसमें आपने सब्जेक्ट में ग्रेजुएट किया हो, वो आप चूज़ करें. आप क्या रिकमेंड करते हैं? दो चीज़ें होती हैं सर ऑप्शनल सब्जेक्ट को सिलेक्ट करने के लिए. पहली चीज़ होती है सर कि आपका बैकग्राउंड क्या है उस सब्जेक्ट का. बाज़ दफ़ा मिसाल के तौर पर मैं लिटरेचर का स्टूडेंट हूँ तो मैं जी मैथ्स रख लूँ तो मैं नहीं उसमें पास हो सकता. अगर मैं लिटरेचर का स्टूडेंट हूँ तो मुझे लिटरेचर रखना चाहिए या आर्ट्स का उससे रेलेवेंट कोई सब्जेक्ट रखना चाहिए जिसमें मेरा थोड़ा सा बैकग्राउंड हो. दूसरी बात मैं बात करूँगा कि इंटरेस्ट. अब मिसाल के तौर पर मैंने मास्टर्स किया है सोशियोलॉजी में और मेरा इंटरेस्ट है इस्लामियात में, इस्लामिक हिस्ट्री में या यूरोपियन हिस्ट्री में, तो इंटरेस्ट वाला जो सब्जेक्ट है वो भी आपको स्कोर देता है और आपको पास करता है. तो आपके पास इंटरेस्ट होना चाहिए और बैकग्राउंड होना चाहिए. बैकग्राउंड आपके पास जो मास्टर्स डिग्री है या आपके पास जो ग्रेजुएशन की डिग्री है उसमें जो आपने ऑप्ट किए हैं सब्जेक्ट्स वो रखने चाहिए. दूसरा इंटरेस्ट देखना चाहिए कि मेरा किस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है. सर इंग्लिश का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आता है लोगों को, किस तरह इंग्लिश इंप्रूव करें एसेस के लिए भी और इंटरव्यू के लिए भी? जी इसमें सर मैं जो एक मेजर पाकिस्तानी मतलब स्टूडेंट्स का एक मसला रहा है शुरू से, वो ये है कि हम इंग्लिश ज़ुबान को ज़ुबान नहीं समझते, सब्जेक्ट समझ लेते हैं. रिटन जो कम्युनिकेशन है, रिटन जो आपका स्किल है, उस स्किल को इम्प्रूव करने के लिए आपको रीडिंग करनी चाहिए. हम रीडिंग नहीं करते, हम राइटिंग पे फोकस किए रखते हैं. अब जब आप बात करते हैं कि आप मतलब किस तरह अच्छी ज़ुबान बंदा बोल सकता है, वो सुनने से आएगी. मतलब ये दोनों स्किल्स ना इंटरलिंक्ड हैं एक दूसरे के साथ. अगर आपने राइटिंग में अच्छा होना है तो आपको रीडिंग करनी पड़ेगी, अगर आपने स्पीकिंग में अच्छा होना है तो आपको लिसनिंग करनी पड़ेगी. हम अपोजिट कर रहे हैं, मतलब हम लिसनिंग करके राइटिंग कर रहे हैं. तो ये अगर स्किल की हमें समझ आ जाए तो हम इस अंग्रेज़ी को इम्प्रूव कर सकते हैं. और ये सब्जेक्ट नहीं है, ये लैंग्वेज है, और लैंग्वेज के सीखने का जो तरीका है वो आपका प्रैक्टिस है. तो हम प्रैक्टिस नहीं करते, हम रट्टा लगाते हैं, जिसकी वजह से हम फेल हो जाते हैं. बिल्कुल सही. सर मेरा एक और क्वेश्चन भी होगा कि जब लोग PMS की SSS की तैयारी करना चाह रहे होते हैं तो वो एकेडमीज़ को लेकर काफ़ी परेशान होते हैं कि हम कौन सी एकेडमी में जाएँ, किस तरह तैयारी की शुरुआत करें. आप उन एस्पिरेंट्स को क्या मशवरा देंगे जो कि अभी इनिशियल स्टेजेस पर हैं? इसमें सर एकेडमी का किरदार होता है, मैं इसे नेगेट नहीं करूँगा. बहुत सारे लोग इसको नेगेट करते हैं, लेकिन मैं इसको नेगेट नहीं करूँगा. एकेडमी का बहुत ज़्यादा रोल होता है, लेकिन मैं स्टूडेंट्स को ये मशवरा देना चाहूँगा कि एकेडमी में बहुत ज़्यादा टाइम इस्तेमाल ना करें. एकेडमी में आपको सिर्फ गाइडलाइन चाहिए होती है, बाकी आपने सारा कुछ खुद करना होता है. कि कंपेटिटिव एग्ज़ाम्स जो हैं वो आपकी पर्सनल स्किल और क्रिएटिविटी पे बेस करते हैं. अगर आप एकेडमीज़ के मेथड को फॉलो करेंगे तो वो मेथड तो बहुत सारे लोग फॉलो कर रहे होते हैं, लिहाजा आपकी क्रिएटिविटी ख़त्म हो जाएगी. लिहाजा आप वहाँ से गाइडलाइन लें, सब्जेक्ट्स की कमांड लें, सब्जेक्ट्स पे पढ़ें. अच्छे वहाँ पे टीचर होते हैं, उनसे आप बुक्स के रेफरेंस लें और उनको कोट करें, उनको पढ़ें. तो ज़्यादा टाइम नहीं, एटलीस्ट आप 1 से 1.5 माह या 2 महीने मैक्सिमम आप वहाँ पे स्पेंड करें तो आपको इसमें काफ़ी फ़ायदा हो सकता है. लेकिन अगर आप ज़्यादा मतलब लोग एक साल एकेडमीज़ में धक्के खाते रहते हैं फिर भी उनका एग्ज़ाम पास नहीं होता, तो ख़ुद को टाइम देना चाहिए, ख़ुद को इम्प्रूव करना चाहिए, ख़ुद के स्किल्स इम्प्रूव करने चाहिए. डेफिनेटली सर. थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर सर. बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके. मैं उम्मीद करता हूं जो नाज़रीन ख़ास तौर पे CSS करना चाह रहे हैं, PMS का इम्तिहान देना चाह रहे हैं, उन सब के लिए ये इंटरव्यू इंतहाई मुफीद साबित हुआ होगा. इंटरव्यू देखने का बहुत बहुत शुक्रिया.